ब्रिगेडियर हारिस नवाज साहब, आपने सुनी सारी गुफ्तगू। मैं चाहता था कि ये चीज़ें आ जाएं ताकि फिर हम आपसे एक्सपर्ट ओपिनियन लें। अमेरिकन असला और ईरान के साथ मामलात और चाइना, सी पैक, बलूचिस्तान, जो एक नई चीज़ है हमारे लिए। इससे पहले होटलों पर लोग हमलावर होते थे, दहशतगर्द छुप कर किसी गाड़ी पर हमलावर होते थे, चाहे वो सिक्योरिटी की थी। लेकिन ये बाकायदा चेक पोस्ट पर हमले, ये तो बहुत ही दीदा दलेरी से ऐसा लग रहा है जैसे कोई फौज किसी फौज के खिलाफ आ गई हो। व्हाट डू यू मेक आउट ऑफ इट ब्रिगेडियर साहब? इब्राहिम साहब, देखें, बात ये है कि ये एक बड़ी सीरियस सिचुएशन है और इसके जो मुहरक़ात हैं वो बड़े क्लियर हैं कि अमेरिका वांट टू एनसर्कल चाइना इकोनॉमिकली और उसकी एक्सपेंशन जो है, और इकोनॉमिकली सबसे बड़ा फैक्टर जो है वो सी पैक है। कहाँ वो अगर साउथ चाइना, यहाँ से अरेबियन सी से चलते हैं बाई शिप, फिर इंडियन ओशन, फिर मलाक्का स्टेट, फिर उसके बाद साउथ चाइना सी और फिर चाइना जाते हैं, 2 महीने लगते हैं, 8 हफ्ते। 8 दिन में काशगर से गवादर पहुंच जाते हैं। मिडल ईस्ट का पूरा ऑयल फ्लो एक नया रास्ता खुल गया, सेफ, सिक्योर। देसी दफा नंबर 2 कि अफ़गानिस्तान को हम यही बात हमेशा से कर रहे हैं कि अफ़गानिस्तान का मुस्तहकम करें, उनको फाइनेंशियली सपोर्ट दुनिया करे, ताकि वो जब उनकी रेट कायम होगी तो काफ़ी चीज़ों को वो कंट्रोल कर लेंगे। अभी उनका कंट्रोल अफ़गानिस्तान में नहीं है। ईरान के साथ जो हमारे ताल्लुकात हैं वो अच्छे हैं, लेकिन इनको बहुत बेहतर होना चाहिए। ये गुलबशन जादेव भी ईरान से आ रहा था। रॉ के बहुत कॉन्टैक्ट्स ईरान के अंदर हैं और वहाँ जो रिश्तेदारी हैं वो भी अभी जिक्र की जा रही थी। तो ये वहाँ से अप्रोच, कम अज़ कम ये जो पंजगूर कह रही है, ये तो उस साइड से वहाँ पर आए हैं, उन्होंने आके किए। एक साइड जहाँ से इन्होंने ज़ाहिर है कि ये की है हरबियार मरी, उसके बाद दूसरा है बरमदाग मुफ्ती और तीसरा जावेद मेंगल। ना, ये 3 ग्रुप बाहर बैठे हुए हैं। इनको यूरोप की भी सपोर्ट है, लेट मी टेल यू फ्रैंकली, और उनकी रॉ की भी सपोर्ट है। सब मिलकर इनको सपोर्ट कर रहे हैं। पैसा आना जाना हुंडी के, ये पेशावर पख्तूनख्वा सब इलाके में चलता है। तो वो जो हम बात कर रहे हैं कि अफगानिस्तान से करने के बावजूद ये इधर स्ट्रॉन्गर, फिर अंदर इनके ग्रुप बैठे हुए हैं। हाँ, हमें अपनी हमारी अच्छा इस पे 95% तो पहले पकड़े जाते हैं, ब्रेक कर लेते हैं। 1, 2, 3 इन दोनों में ज़रूर है, इसलिए कि प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान चाइना जा रहे हैं। क्या मैसेज दिया जा रहा है कि जी बलूचिस्तान सेफ नहीं है, पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज वो नहीं कर सकी जो करना चाहती हैं। सीपैक मनसूबा 2nd 3rd फेज आने वाले, स्पेशल इकनॉमिक जोन बनने वाले, वो भी रीज़न हमारे सामने है। सो इसके लिए एक मुश्तरका लाएअमल होना चाहिए। फौज अपना काम कर रही है, शहादतें भी दे रही हैं, बट दे आर डिटरमिन्ड कि हम अपना काम करेंगे, लेकिन दे नीड बलूचिस्तान गवर्नमेंट सपोर्ट एंड फेडरल गवर्नमेंट सपोर्ट। आप ये बताएं कि ये जो लोग हैं, अगर इन्होंने हमला किया तो कम अज़ कम भी 20-25 लोग होंगे। दे कांट बी 10 वर्सेस 10, इट हैज़ टू बी मोर। क्या कौन कौन से इलाकों से 2-2, 3 लोग आए, पता क्यों नहीं चला? SHO को क्यों नहीं पता चला? फिर उसके बाद डिप्टी कमिश्नर की अपनी टीम है, SSP हैं, उनको पता होना चाहिए। इट हैज़ टू बी कंबाइंड एफर्ट ऑफ एवरीवन कि पता चले कि जी ये लोग क्यों आ रहे हैं। देन आप कहीं ना कहीं, और हमारी स्क्वाड एजेंसी को पता होना चाहिए, ताकि पहले ही वो वहाँ पर जाएं, इनको वहाँ पर पहले ही इन पे अटैक करें, उनको ख़त्म कर दें। एक तो ये बात है। सेकंड, वहाँ की हमें समझने की ज़रूरत है कि सोशो इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स क्या हैं। जब गुर्बत होगी, वो अपने फैमिली को सपोर्ट नहीं कर सकते, खाने पीने की चीज़ें नहीं हैं बलूचिस्तान के फार फ्लंग एरिया में, तो फिर जी सभी साहब, मेरे ख्याल में ब्रिगेडियर हारिस नवाज साहब का जो लिंक है वो डाउन हो गया। हम उन्हें दोबारा कनेक्ट करने की कोशिश करते हैं। लेकिन यहाँ पे जो एक सवाल है, मैं अभी सरफराज बुखरी साहब को सुन रही थी, वो ये फरमा रहे थे कि अभी तक कोई नेशनल नरेटिव और कंसेंसस नहीं डेवलप हो सका है सारे इशू पे। एक तरफ मुज़ाकरात की बात की जाती है कि जी मुज़ाकरात किए जाएँ, चीज़ें सॉर्ट आउट की जा सकती हैं। दूसरी तरफ कुछ लोग ये राय रखते हैं कि मुज़ाकरात से हल नहीं होगा, इनके खिलाफ ऑपरेशन होने चाहिए। जी बिल्कुल, ये बात सही है कि कोई भी जो ऑपरेशन है, अगर वो मंतकी अंजाम तक ना पहुंचे तो उसके नतायज हमें नहीं आते। और बलूचिस्तान की हिस्ट्री हम देखते हैं कि ऑपरेशन हुए हैं लेकिन वो मंतकी अंजाम तक नहीं पहुंचाए गए। मसलन थोड़ा सा पीछे चले जाएं तो जो 70s में जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब ने जो ऑपरेशन किया था, वो फिर इसलिए सारा अंडू हो गया कि ज़ियाउल हक साहब ने माशरा लगाया और उन्होंने वो तमाम लोग रिहा कर दिए, वो सियासी कायदीन भी रिहा कर दिए, और वो जो दहशतगर्द थे, जो बाहर से, जो क्योंकि उनको पॉलिटिकल सपोर्ट चाहिए थे अपनी गवर्नमेंट को चलाने के लिए। उसके बाद भी कई जो ऑपरेशन हुए हैं वो
جیسے ابھی بریگیڈیئر صاحب فرما رہے تھے کہ ایک جو پولیٹیکل ول چاہیے ہوتی ہے، ایک پوری پولیٹیکل جو پارٹیز ہیں وہ پیچھے آ کے کھڑی ہوں، وہ ویسا ہمیں نظر نہیں آیا. اور اس میں ایک بات میں کہوں گا ڈیفینیٹلی کہ آج بھی میں جو ہمارے اس وقت سیاستدان ہیں، میں ان کے جو میں بیانات اور ان کے ٹویٹ دیکھ رہا تھا. شہباز شریف صاحب کا ٹویٹ آپ دیکھ لیں، اس میں انہوں نے دہشت گردی کی مذمت کی ہے اور یہ کہا ہے کہ قوم یکسو ہے، لیکن نہ کوئی انڈیا کے بارے میں ہے، نہ کوئی بات فورن ہینڈ کے بارے میں ہے. اسی طرح سراج الحق صاحب، انہوں نے تو بالکل جو اپنی اقتصادی معاملات ہیں، حکمرانوں کی نااہلیت اس کو قرار دیا. تو ایک ہمیں نظر یہ آتا ہے کہ ہمارے جو لیڈران ہیں وہ انڈیا کے حوالے سے، امریکہ کے حوالے سے شائی نظر آتے ہیں اس پورے معاملے پر کھل کر. جو بریگیڈیئر صاحب جس طرف اشارہ کر رہے تھے، ساتھ ہی ہمارے، بالکل میں ان کی ہمارے ساتھ ہیں. جی بریگیڈیئر صاحب، آپ جو فرما رہے تھے کہ آج بھی جو بیانات ہیں اس میں سیاستدان کھل کر اس طرح سے بیانیہ نہیں بنا رہے یا اس بیانیے پر نہیں چل رہے. ایک تنقید سی تو نظر آ رہی ہے، لیکن وہ ایسا لگتا ہے کہ جیسے پنجابی میں کہتے ہیں نا، بس ڈنگ ٹپاؤ، وہ ایک کارگزاری ہے بس. سمیع صاحب، کتنے افسوس کی بات ہے، مولانا فضل الرحمان، اپوزیشن، ڈفرینٹ پارٹیز، کسی نے کھل کے مذمت کی ہے، کسی نے کھل کے بات کی انڈیا کے بارے میں. کیا انڈیا سے کیا کرنا چاہتے ہیں؟ انڈیا کی مرضی سے حکومت بنانا چاہتے ہیں؟ کیا یہ ہمارا حل ہے مسائل پاکستان کے؟ کیا یہ محبت وطنی ہے کہ دشمن کو نیریٹو لے کے چلیں؟ جو دشمن آپ کے ساتھ سب کچھ کر رہا ہے، اس کی کمیونیکیشن ٹرانسمیشن پکڑی گئی ہے، جو وہاں سے ان کے وہ کنیکشن تھے وہ نظر آ رہے تھے، جو کہ وہاں سے ان سے باتیں کر رہے تھے وہ نظر آ رہا تھا. تو مطلب ہے یہ چیزیں کیسے آپ ملک کے لیے کرتے ہیں؟ مجھے تو سمجھ نہیں آتی. آپ کے اپنے فوجی ہیں، آپ کے اپنے رشتہ دار ہیں، آپ کے بلوچستان سے یہ ہمارے بلوچی بھائی ایف سی کے جو شہید ہوئے ہیں، ایک ڈاکٹر اس میں میڈیکل کا ہے جو وہ بیچارہ شہید ہوا ہے. اس کے بعد کبھی سوچا کہ ان کی فیملیز یہ جس طرح کی اسٹیٹمنٹ دیتے ہیں، کم از کم اظہار یکجہتی ان فیملی سے کر لیں کہ پوری قوم آپ کے ساتھ کھڑی ہے، پوری قوم کرنے کے لیے تیار ہے. ہمارا دشمن جو وہ انڈیا ہے، ہم انڈیا آپ کو سپورٹ کرے گا، انڈیا نے آ کے یہاں ووٹ ڈالنے آپ کو. یہ انتہائی شرمناک بات ہے. آپ ان کی اے این پی کی بات دیکھ لیں، مولانا فضل الرحمان کو دیکھ لیں، سراج الحق کو دیکھ لیں، اپوزیشن کو دیکھ لیں کہ آپ کسی پی ایم ایل این کے اور لیڈر نے کوئی بات کی ہے. سب خوش کرنا چاہتے ہیں امریکہ کو اور اس کو. امریکہ کا ڈیزائن ہے ٹو انسرکل چائنا اکنامکلی اینڈ آلسو ملیٹریلی. اس کے لیے وہ انڈیا کو استعمال کر رہا ہے، اس لیے وہ اس کی ہر بات پہ وہ کچھ نہیں کہے گا. کشمیر میں جو کچھ ہو رہا ہے دنیا کو نظر آ رہا ہے کیا ہو رہا ہے. افغانستان میں عورتوں کے حقوق نظر آ رہے ہیں اور وہاں پر بچیوں کی تعلیم نظر آ رہی ہے. جو 2 سال سے بچیاں تعلیم کے اوپر بیٹھی ہیں کشمیر میں، یا جو وہاں پہ عورتوں کے حقوق ہیں جن کو پیلٹ گن سے شہید کیا جا بلائنڈ کیا جا رہا ہے، ان کی ریپنگ ہو رہی ہے، اس کے لیے کیوں نہیں بات کی جاتی؟ ویئر آر ہیومن رائٹ کے اتنے بڑے چیمپئن بنے ہوئے ہیں. وی مسٹ انڈرسٹینڈ، وی لرن ٹو سروائیو ایٹ آور اون. دیٹ ٹائم از گون. یا تو آپ سبمٹ کر دیں کہ جی ہاں جی ٹھیک ہے، امریکہ ہمارا مائی باپ ہے، ہم آپ کے لیے چلتے ہیں جو کہیں اور ہمیں تنگ نہ کریں، یا ایز اے ساورن کنٹری بہیو کریں. اسلامک ملک ہیں، نیوکلیر ملک ہیں، اکنامک ترقی کریں گے، اپنے فیصلے خود کریں گے. یہ بیسٹ نہیں چاہتا. دس از اے پرابلم. انڈیا ہیجمونک ڈیزائن ہے، ہیجمنی چاہتا ہے، ایسولیٹ کرتا کرتا خود آئسولیٹ پورے نیبر نے چھوڑ دیا. ہمیں یہاں پر ایران کو، چائنا کو، رشیا کو، سینٹرل ایشیا کو بتانے کی ضرورت ہے کہ اس خطے میں 2 نیوکلیر ملک ہیں جن کی ویٹو پاور ہے. ان کو بتانے کی بات ہے کہ یہ کتنی بڑی ایریا میں آگ لگ سکتی ہے اور اکنامک ایکٹیویٹی کے لیے، کنیکٹیویٹی کے لیے یہ کتنی بڑی ہرڈل ہے انڈیا، اور یہ کیا کچھ ہو رہا ہے. دے ہیو ٹو ایگزرٹ دیئر پریشر، دے ہیو ٹو کم اپ وتھ سرٹن سجیشن. پاکستان کے لکلی پرائم سے چائنا چلے گئے ہیں. دے مسٹ ٹاک ٹو چائنیز لیڈرشپ. چائنا اینڈ پاکستان ول ہیو ٹو فیس اٹ، کیونکہ دونوں کو یہ اکنامک کوریڈور ایکسپیکٹ کرتا ہے، افیکٹ کرتا ہے. اس لیے چائنا ول ہیو ٹو کم مور فارورڈ اور پاکستان بتائے کہ ہم کیا کیا اور کر رہے ہیں سیکورٹی کے لیے. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.